प्यारे भाई मिसाल को कि वो आएंगे और हमारे साथ खुदा की जिंदगी का पाकिस्तान का रात हो गया। यीशु के बाबत नाम पे आप सबको सलाम। खुदा का शुक्र अदा करता हूँ जो खुदा ने मुझे मौका दिया कि आप सबके साथ मैं कलाम खुदा में से कुछ सीखा जाए। टीचर कितने सब टीचर में पक्की बात टीचर का मतलब क्या है? उस्ताद टीचर की डेफिनेशन क्या है? टीचर की डेफिनेशन करते हैं इसे जो बच्चों की तरबियत करता है। बहुत अच्छा। और सब टीचर गलत बोले लाजमी बोले बेशक गलत बोले में कोई मसला नहीं, लेकिन बोलना मैं बहुत खास हूँ, मैं बहुत अच्छा हूँ, मैं बहुत खूबसूरत हूँ, मैं शहजादा हूँ। आमीन। सच्ची है। आमीन। कुरान का शुक्र। हम जो हमारा मजमून है वो ये है संडे स्कूल टीचिंग सेमिनार। कौन सा? ये आपके लिए कि आपने इससे पहले कहीं से बाइबल स्कूल किया है या नहीं किया, इससे कोई गलत नहीं। सबसे बड़ी बात है कि खुदा ने जो आपको जिम्मेदारी दी है वो बहुत आला है, क्योंकि आप क्या है? टीचर है। आप क्या है? टीचर है। और टीचर एक ऐसा लफ्ज है कि जो पाकिस्तान में तो आम सा है, पाकिस्तान में ये बिल्कुल आम सा टीचर लफ्ज है, लेकिन अगर चाइना अमेरिका ऐसे ममालिक में आप जाएंगे तो वहां पे टीचिंग के लिए लाइसेंस लेना पड़ता है। वहां पे क्या करना पड़ता है? यहाँ पे असले के लिए लाइसेंस बड़ी आसानी से मिल जाता है। टीचिंग का किसी को पता नहीं कि लाइसेंस है कि नहीं, लेकिन अगर आप तरक्की याफ्ता जो ममालिक हैं उनको आप जब सर्च करेंगे तो पता चलेगा कि वहां पे टीचर जो है उसके लिए लाइसेंस लेना जरूरी है, और लाइसेंस के लिए उसके कुछ कानून है जो पूछा जाता है कि आप में काबिलियत क्या है। आप में जैसे ड्राइविंग का लाइसेंस होता है तो उससे पहले जो लाइसेंस बनाने वाले हैं वो एक बंदे को चेक करते हैं कि आया ये शख्स गाड़ी चला सकता है कि नहीं। ऐसा ना हो हम इसे लाइसेंस दे दें और जाके तो आप गाड़ी के ठोकी हुए अपना भी नुकसान किया तो सादा। और इसी तरीके से जो टीचिंग है इसके लिए दूसरे ममालिक में लाइसेंस दिया जाता है, क्योंकि उनके हाथ में बच्चों का फ्यूचर क्या है? अब बहुत खास है। हम क्या है? बहुत खास है, बहुत अनमोल है, बहुत आला है, क्योंकि हम क्या है? उस्ताद। अब इसमें ये नहीं कह सकते भी मैं तो एफसी कॉलेज का टीचर नहीं हूँ, मैं तो एक मामूली से 6-7 बच्चे हैं संडे स्कूल का टीचर हूँ। आप चाहे एक बच्चे को टीच कर रहे हैं, कितनों को? आप चाहे एक बच्चों को टीच कर रहे हैं, चाहे 1000 बच्चों को टीच कर रहे हैं, आप टीचर हैं। आप क्या है? आप टीचर हैं। और टीचर सलाहकार। टीचर क्या होता है? अब इससे पहले कि हम टीचर बने, क्या हमें जरूरत है कि अपनी काबिलियत को देखें? किसको? टीचर की काबिलियत क्या है? और टीचर अपनी काबिलियत देखने के लिए सबसे पहले टीचर के लिए यह जरूरी है कि टीचर ने बाइबल मुकद्दस को पढ़ा। कितने लोग हैं जिन्होंने पैदाइश से लेकर मुकाशवा तक बाइबल मुकद्दस को पढ़ा? कितनी बार पढ़ा? कितनी देर होगी टीचिंग करनी? सॉरी, मेरा मकसद किसी पे तनकीद करना या किसी को डिग्रेड करना नहीं, बल्कि आम सी मैं जनरल एहसास दिलाना। मेरा काम क्या है? एहसास दिलाना कि अगर हमने ऐसा नहीं किया तो हम जरूर है कि ऐसा करें। क्या करें? ये बोतल पड़ी हुई खाली, सॉरी देख लो, गुस्सा ना करें। अब इसमें थोड़ा सा पानी, इसमें क्या है? आपको जरूरत है एक गिलास की, तो क्या इसमें एक गिलास पानी का है?
तो क्या करना पड़ेगा जी? और डालना पड़ेगा। आपको जब ये बोतल फुल होगी तो आप 1 गिलास इसमें से 2 गिलास निकाल सकते हैं। ऐसा ही है, जब तक हम टीचर हैं, अगर हम खुद ही बाइबल मुकद्दस को नहीं पढ़ते, हमें बाइबल मुकद्दस का खुद ही नहीं पता, हम बच्चों में क्या डील करेंगे? क्या तो जरूरी सबसे पहले ये है टीचर के लिए कि वो बाइबल मुकद्दस को पढ़े। क्या करे? मैं चंद दिन पहले जब भाई आया था तो मैं ये कह रहा था कि मैं जो संडे स्कूल नाम है ना, जो संडे स्कूल नाम है, मैं इस नाम के खिलाफ। मुझे याद है कि जब मैंने संडे स्कूल को पढ़ा बचपन में, तो हमें कैथलिक सिस्टर पढ़ाया करते थे। कोई है जो पहले कैथलिक था या कैथलिक फैमिली में से है, तो हमारे यहाँ हमारे गांव में कैथलिक सिस्टर हुआ करती थी, वो पढ़ाती थी। और ऐसा होता था कि सुबह 6:30 बजे हमारा स्कूल लगता था और 7:30 बजे 1 घंटे की क्लास होती, 6:30 से 7:30, और शाम में 6 से 7। और वहां पे पुराना चर्च था, बड़ी बेल लगी हुई थी, 5 मिनट के बाद एक बेल होती थी, और तीसरी बेल से पहले हमें वहां पर पहुंचना पड़ता था। और ऐसा होता था कि जो मदर होती थी, टीचर भाई समझते हैं जो कहती बैकग्राउंड से हैं, कि वहां पे सिस्टर होती है, सिस्टरों के ऊपर जो उनकी चार्ज होती है वो मदर कहलाती है, वो बड़ी होती है, वो मदर कहलाती है। और मदर जो है कि एक खजूर की स्टिक पकड़कर दरवाजे पे खड़ी होती है, 15 सीढ़ियां चढ़ के चर्च के अंदर एंटर होते हैं, वो बाहर खड़ी होती है। जो बच्चा 1 मिनट भी लेट आया उसके उल्टे हाथों में डंडे पड़, इसमें सीधे खाते सीधे खा गए आसान है, शायद कभी खाते हो, आजकल तो कहते ही नहीं, आसान खाते उल्टे हाथों में चोट बहुत ज्यादा लगती है। और हमने संडे स्कूल इस तरीके से सीखा, और ये नहीं कि 1 6 माह या 2 माह, या आज भी जो मैंने बचपन में सीखा मुझे आज तक याद। और दूर जाकर जब सिस्टर इधर उधर हो जाते पता नहीं क्या क्या करते थे, लेकिन बच्चे थे ना। लेकिन आज याद आता है कि ऐसा संडे स्कूल उसके बाद मैंने कभी अपनी जिंदगी में कहीं नहीं देखा। संडे स्कूल जो टीचर है, टीचर के लिए सबसे बड़ी चीज ये है कि टीचर बच्चे की नफ्सियात से वाकिफ। क्या? किसकी नफ्सियात से? बच्चे, बल्कि बच्चों की। अब इसमें जो बच्चे हैं, एक बच्चा 5 साल का है, एक 6 साल का है, एक 7 साल का, एक 10 साल का, एक 12 साल का। अब इन बच्चों की जो ज़हानत है वो अलग है। बच्चे सोचते अलग है, बच्चे देखते अलग है, बच्चे बोलते अलग है। ये सारे इनमें स्ट्रैटेजी अलग अलग तरीके से उनमें मौजूद है। सबसे पहले ये है कि टीचर को इस काबिल होना चाहिए कि वो समझे कि मैंने 5 साल के बच्चे को कैसे डील करना है, मैंने 8 साल के बच्चे को कैसे डील करना है, और मैंने 12 साल के बच्चे को किस तरीके से डील करना है। ये टीचर के लिए बहुत जरूरी है। क्या आप इंतजार कर रहे हैं इस बात से? ऐभी ना कह दो, सच्ची मुझे कह दो। जो बात आपको अच्छी लगे कह दे, ना लगे तब भी कोई बात नहीं, कोई मसला नहीं, हम थोड़ी देर बाद खाना ज्यादा खाएंगे, ठीक है? अच्छा, अब जो टीचर है, टीचर में कुछ ऐसी चीजें, जैसे मैंने पहले कहा कि कुछ ममालिक में टीचर को लाइसेंस लेना पड़ता है। लाइसेंस का मतलब है परमिशन लेना, और परमिशन के लिए आपकी काबिलियत को देखा जाता है। हमारे यहाँ बदबख्ती हमारी ये है कि जिस बहन को या भाई को गीत आते हैं 2-3 या थोड़े से स्टेप आते हैं, तो मूसा छोटा बच्चा था पानी से, इस तरीके से ये चीजें जिसको आती हैं हम उसको कहते हैं तो आप संडे स्कूल टीचर। हमारे खुदाम भी ऐसा ही करते हैं कि फौरन को पढ़ी लिखी बहन है तो उसको बोला कि आप क्या करें, आप संडे स्कूल को चलाएं, जबकि उसमें पता नहीं ये काबिलियत है या नहीं, क्योंकि आप वो हैं जिन्होंने इन बच्चों को एक टारगेट देना। क्या देना? इन बच्चों को क्या देना? टारगेट देना। इन बच्चों ने कुछ बनना है। इन बच्चों ने अगर कुछ बनना तो आपका रवैया, आपकी काबिलियत, आपका किरदार, आपका इखलाक,
ساری چیزیں بچے کے عین موافق. یہ چیزیں ٹیچر میں ہونی بہت ضروری ہے. اگر یہ چیزیں نہیں تو پھر بچوں کا یہی حال ہے جو آج ساڈا. بچوں کا کیا حال ہے؟ بھائی بتا رہے تھے کہ یہودی لوگوں کی کہ وہ یہودی لوگ کس طریقے سے مائیں اپنے بچوں کو سکھاتی ہیں. مائیں تب سکھاتی ہیں کیونکہ مائیں خود سیکھی. مائیں کیسے سکھاتی ہیں؟ کیونکہ ماں خود سیکھی. اگر ماں ہی نہ سیکھی تو وہ اولاد کو کیسے سمجھا سکتی؟ ہمارے ہاں گرد ہم دیکھتے ہیں، ہمارے ہاں مدرسے ہیں، ہمارے یہاں بڑا اچھا یہ ہمارے لیے سیکھنے کی بات ہے. خدا کا کلام یہ کہتا ہے چونٹی کی ربشوں پہ غور کر. کیا تھا؟ اس سے کیا سیکھا جا سکتا؟ چھوٹی سی تھوڑی سی ہوا آنے کی دیر رک جاتی ہے. کیا خیال ہے؟ لیکن خدا کا کلام کہتا تھا اس سے بھی سیکھ. میں نے یہ سیکھا ہے کہ آپ صبح کبھی غور کیا ہوگا ان کے بچے کس طریقے سے مدرسے میں جاتے ہیں؟ غور کیا کبھی شام میں کس طریقے سے جاتے ہیں؟ اور 12 سال کا بچہ ہوتا ہے تو وہ کچھ نہ کچھ اس کو مطلب کا پتہ ہو نہ پتہ ہو اور یہ کہتا ہے کہ شکر ہے خدا کا میں قرآن حافظ. یہ کہتا ہے تو ساڑھے بچے 12 سال تک پوچھ لو ہاں بھی کہتا اور سائی وہ کہہ دے گا ابھی کون سائی ان پتہ ہی تو نہیں کون. کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ یہودی بچوں کی بات کر رہے تھے. یہودی بچوں میں لازم تھا کہ جس طریقے سے حنا نے کیا کہ 3.5 سال کے بچے کا دودھ چھڑوا کر بچہ کہاں گیا؟ بچہ کہاں گیا؟ اور وہ بچہ کیا کرتا ہے؟ وہاں پہ سیکھتا ہے. وہاں پہ کیا کرتا ہے؟ اور یہودی تقریباً یہ جو بڑے بڑے ان کے جو سکھانے والے ہیکل نما سسٹم تھے جس کو ہم سنڈے اسکول کہتے ہیں، اس طریقے سے وہ بچوں کو ٹرین کرتے ہیں. 12 سال کا بچہ قرآن کا حافظ ہوتا ہے. 12 سال کا بچہ کیا کرتا؟ بلکہ ماں یہ کرتی کہ جب 1 نہیں 3 ماہ کا لوتھڑا میرے لیے تو بہنیں بیٹھی ہوئی اب سمجھتے کہ 3 ماہ کا جب لوتھڑا یعنی پیٹ میں ہوتا ہے وہ کیا سمجھے گا. لیکن سائنس یہ کہتی ہے کہ وہ سب کچھ سنتا ہے. وہ کیا کرتا ہے؟ وہ سنتا ہے. وہ شخصیت ہے جس کے ہاتھ میں مٹی دو اور وہ سونا بنا کر سامنے لا. ٹیچر ایسے ایک موٹیویٹ کرنے والی شخصیت کا نام ہے. ٹیچر کس کا نام ہے؟ جو کسی بچے کو کیا کرے. ایک بچہ ہے وہ بدزن ہے. ایک بچہ ہے وہ کیا ہے؟ بدزن ہے ہر چیز سے. لیکن ٹیچر ایک ایسی شخصیت ہے جو اس بچے میں ایسا کانفیڈنس پیدا کر سکتا ہے کہ وہ بچہ بہت کچھ کر سکتا ہے. آج عمران خان وزیر اعظم ہے تو اس کے پیچھے کون ہے؟ ایک ٹیچر. میں نے پہلے یہ کہا کہ کبھی یہ نہیں سوچے گا کہ میں سنڈے اسکول کی ٹیچر ہوں، وہ تو ایسی کالج کی یا فلانے کالج کی بات ہو رہی ہے. بھائی ٹیچر ٹیچر ہے. ٹیچر میں رات کو سیکھ رہا تھا کہ دوسرے ممالک میں ہمارے ملک میں پاکستان میں ٹیچر کی اتنی کوئی اہمیت نہیں کوئی. دوسرے ممالک میں آپ کو ٹیچنگ کے لائسنس کے لیے بہت ساری محنت کرنی پڑے گی. لیکن ٹیچر بھی 2 کام کرتا ہے. لیکن ٹیچر کے اندر جو مواد ہے، جو بارود ہے، وہ ایک پسٹل کے مواد سے کہیں زیادہ. وہ صرف جان لیتا ہے، یہ زندگی بچاتا ہے، بناتا ہے. اس میں اتنا مواد ہے کہ اگر یہ استعمال کرے تو یہ بہت ساری جانوں کو محفوظ کر سکتا ہے. آپ کو مووی دکھائی گئی. اس مووی کو دکھانے کا ایک مقصد تھا. یہ قبیلہ ہے، ایک شخص ہے، ایک پجاری ہے اور پورے قبیلے کا جو نظام ہے وہ اس پجاری کے ہاتھ میں. یہ پجاری جس کو چاہتا ہے مار دیتا ہے اپنے جادو کے ذریعے سے. جسے چاہتا ہے اسے جو کام اس نے لینا ہے وہ اس طریقے سے لے رہا ہے. اب یہاں پہ ایک مشنری جاتا ہے. کتنے مشنری جا رہے ہیں؟ ایک ٹیچر کے. اس نے جا کر اسکول کھولا ہے اور اسکول کھولنے کے بعد اس نے کیا کیا؟ وہاں پہ کیا یسوع مسیح کے بارے میں بتانا شروع کیا. جب اس نے یسوع مسیح کے بارے میں بتانا شروع کیا تو اس شخص نے اس کو فوراً منع کیا.
اس نے اس کو کہا کہ بھئی آپ یہاں پہ پڑھانے آتے صرف اپنا کام کرو، پڑھاؤ، تبلیغ نہیں کرو. لیکن اس ٹیچر نے کیا کیا؟ تبلیغ کو روک دیا؟ نہیں. کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر بائبل مقدس. کیا تھا اس کے اندر؟ اس کے اندر بائبل مقدس. اس لیے وہ رکا نہیں بلکہ اس نے اپنا کام جاری رکھا. اور کام کو جاری رکھنے کے بعد ایسا ہوا کہ ایک شخص وہاں سے نکلا. کتنے نکلے؟ کتنا ٹائم لگا ہوگا؟ یہ 2-3 دن میں تو نہیں ہوا ہوگا ایسا، ایک وقت لگا ہوگا. کتنے شخص نکلے؟ ہم ٹیچر اکثر ماں باپ کو قائل کرتے ہیں وہ ہوتے نہیں سب. اسی جا کے کہنے میاں باجی تیرے منڈا نہیں ہو گیا، اسی تے اندر نہیں ہوتا ہی نہیں. اسی تو سوچ رہے کہ تو ماں پیو نہیں گل وچ کوئی دلچسپی نہیں لین دیا تو اسی کی کر سکتے ہیں. تو پھر کیا ہوتا ہے؟ وہ اپنے وہ گیم کھیل رہا ہے، ادھر کر رہا ہے. کرسمس آیا، ہم نے ایک پروگرام کیا، بچوں کو تھوڑا سا ٹیبلو سکھا دیے، بچے ڈانس کے چکر چ آ گئے، سیکھ لیا. واہ واہ پریز دا لارڈ، سنڈے اسکول ہو رہا ہے، ہاللویا میں سنڈے اسکول ٹیچر ہاں. ٹھیک ہے، وہ کر لیا. اس تو بعد پھر سارے دن ختم ہو گئے. پھر اگین آ گیا ایسٹر، آ گیا ایسٹر تے کوئی چھوٹا موٹا پروگرام کر لیا. 14 اگست آ گئی، اس پروگرام کر لیا. ایک ہی ہو رہا ہے. چھوٹی چھوٹیاں بچیاں شروع ہو جاتی ہیں، سمجھ ہیں کہ ٹھیک ہے سر ڈانس سیکھن لے وہی تے کر لو، کتے ہنی سنگھ دے گانے تے کر لو، کام کی ٹینشن. اور کرنا تو ڈانس ہی ہے نا. بات ہو رہی تھی دوڑ کے. میرا یہ مضمون نہیں ہے لیکن میں ایک بات کرتا ہوں. دوڑ ناچتا نہیں تھا، دوڑ ناچا تھا. دوڑ کیا تھا؟ ناچا. یعنی یہ کیا ہے؟ ناچتا یعنی مسلسل. یہ کیا ہوتا ہے؟ اور اس کی بھی کوئی وجہ تھی. وہ بھی بے تکا نہیں سی نچیا. نہ وہ سنڈے اسکول چ ہوندا سی ایسا جی بچے ڈانس سیکھ لیں. وہ خدا کے لیے کرتا تھا. کس کے لیے؟ ہم کس کے لیے کرتے ہیں؟ ہم ٹیبلو کس لیے تیار کرتے ہیں؟ خدا کے لیے کرتے ہیں. کون سے ٹیبلو سے آج تک پتا چلا جی میں ٹیبلو دیکھا اور میری زندگی بدل گئی؟ کبھی ایسی کوئی سنی؟ پھر ٹیبلو کا نہیں مقصد. ٹیبلو کا مقصد ہوا بھائی بات تو یہ ہے نا کہ جس کے ذریعے سے آپ کیا کر رہے ہیں. ٹیچر کا کام کیا ہے؟ سکھانا. استاد ہے تیار کرنا، اندر انرجی کو پیدا کرنا، نا امیدی میں ایک امید کو جگا دینا، کمزوری میں زور بن جانا، بے وقوف کو عقل مند بنا دینا. یہ ٹیچر کی قابلیت ہے، یہی ٹیچر کا کام. تو کیا یہ ساری چیزیں ہم میں ہیں؟ کیا خیال؟ میں کسی بھی الزام نہیں لگاتا. اپنا موازنہ آپ کرنا. کیا کرنا ہے؟ اپنا موازنہ ہم خود کر سکتے ہیں. ایک پوائنٹ میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ جیسے بھی حالات میں ہو، آپ جیسے بھی واقعات میں ہو، گھر میں آپ کی کوئی بھی کنڈیشن، آپ کی گھر میں کسی کے ساتھ مسئلہ ہے، باپ کے ساتھ، ماں کے ساتھ، بہن کے ساتھ، بھائی کے ساتھ، شوہر کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، کسی بھی رشتے کے ساتھ، تو ظاہر سی بات ہے وہ پرابلم ہو تو وہ تاثرات ہمارے چہرے پر آتے ہیں. اسی وہ ہنستے رہیے، بناوٹی ہنسا کرتی ہے، لیکن بہت ساری چیزیں نے کیسی ہو رہا ہے اندر سامنے نظر آتی ہیں. بہت سارے ٹیچر ایسا کرتے ہیں کہ جب سنڈے اسکول میں آئے بیٹھے تو بچوں کے ساتھ اپنی شیئرنگ شروع کر اپنے حالات کو، یا کوئی ایسا رونا، یا موبائل پکڑا، میسج آ گیا، ایک باری ہاتھ پہ دوسری باری منہ بنا لیا. ایسی چھوٹی چھوٹی پرابلم، ایسے چھوٹے چھوٹے مسئلے ہوتے ہیں. اچھا بچے نوٹ کر رہے ہیں. بچے کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو دیکھ رہے ہیں. بچے آپ کو دیکھ رہے ہیں. بچے اتنی آپ کی تعلیم سے متاثر نہیں جتنی آپ کے کردار سے متاثر ہے. یہ یاد رکھیے. بچے اتنے آپ جو تعلیم دیتے ہیں اس سے متاثر نہیں جتنا آپ کے کردار سے متاثر ہے، جتنے آپ کے چہرے کے تاثرات سے متاثر ہے. جب آج کل گھر میں بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے، کبھی ایسا کوئی میسج آ جائے نا تو آپ تھوڑا سا دیکھ کے ہنس لیں. پورے گھر کے نظر اتر آئے ہوتا ہے نا. پاگے سے دیوا پڑ گیا سے جی شوہر بوٹی کے سامنے کتنے جی کر لو بچے تو پتہ ہے ہی ہے کتا میسج ہے. ایسا ہوتا ہے. اچھا اس کے بعد بچے کے سامنے جب ہم ایسا کرتے ہیں نا تو
बच्चा फिर अच्छे तासरात नहीं रहता, उसकी ज़िंदगी पे आपकी कोई भी बात असर नहीं करती। मुझे याद है कि मैंने घर में होम ट्यूशन पे एक बहन को रखा, तो उससे पहले वो मेरे साथ काम भी कर चुकी थी हमारी मिनिस्ट्री में। तो मैं हैदराबाद से यहाँ पे शिफ्ट हूँ अपनी फैमिली के साथ, तो हैदराबाद के एजुकेशन में और पंजाब के एजुकेशन में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। तो मैंने अपने बेटे के लिए 2 ट्यूशनें की, एक होम ट्यूशन, एक के पास वो खुद जाता है। तो हमने एक को कहा कि आप इसकी बेस बनाओ और दूसरे को कहा कि जो आप स्कूल का है सिस्टम उसको लेके चलो। तो उस दिन अचानक की बात हो गई, तो मैंने कहा कि आप इसकी अपनी बीवी से बात कर रहा था, मैंने कहा भाई हम इसकी बेस अच्छी बन रही, तो मेरा बेटा फौरन बोला बाबा वो तो अपनी बेस बना रही है। मैंने कहा क्यों? कहता मोबाइल पे लगी रहती है। अब ये बच्चा है 6 साल का बच्चा है, कितना, वो क्या कह रहा है, बाबा वो मेरी बेस नहीं बना रही, वो तो अपनी बेस बना रही। और वो भी क्या करती थी, बहन को आना असि डिस्टर्ब नहीं होना, दरवाजा बंद कर देना, अंदर वो पढ़ रहे थे मोबाइल पे लगे। बच्चा क्या सीखे? कोई भी बच्चा हो, जरूरी नहीं कि मेरा बच्चा हो, कोई भी बच्चा हो। आप टीचर है, आप क्या है? आपने बच्चों को जो तासरात देने हैं वो अच्छे देने। कभी भी अपने घर की कमजोरी हालात के बारे में बच्चों को ना बताएं, बल्कि कोशिश करें कि जो घर तक है वो घर तक है। बल्कि आप यहाँ पर क्या है, बच्चे का मुस्तकबिल संवारने के लिए आए। क्या करने आए हैं? बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि जो नालायक होते हैं, हमारी कोशिश होती है कि हम उन पर तवज्जो ना दें। क्या करें? जान छुड़ाने ऐसे भी नहीं किसी का ऐसा होता है, बल्कि हम उसको पीछे कर देते हैं, यदि समझ ही नहीं होता। हमारी कोशिश होती है कि हम उस बच्चे को ज्यादा सामने रखते हैं जो बच्चा एक्टिव हो। ऐसा होता है, ऐसा होता है। दासिर मैं नहीं अगर हम मेरे नाम से गलबात करो, ऐसा ही होता है। मैं आपका भाई हूँ, क्या हूँ? हम बहन भाई ये सारे बैठे हुए बात कर रहे हैं, बहन भाइयों की तरह घर चौपड़े नहीं गए, वक्त पाया होगा तो बोलो नहीं, मैं भी आपका भाई हूँ, आप भाइयों की तरह बात कर सकते, बहने हमें, ठीक है, तसल्ली से। कोई ऐसी बात नहीं है, कोई ऐसा मसला नहीं, हम लड़ने नहीं आए, हम सीखने आए। हम ऐसे ज्यादा आसानी से अच्छे तरीके से सीख सकते हैं। टीचर को हालात के मुताबिक सिखाने की उसमें सलाहियत हो। किसके मुताबिक? टीचर के लिए जरूरी है कि टीचर हर चीज से वाकिफ, टीचर को पता हो तो बाइबल मुकद्दस क्या कह रही है, टीचर को पता हो कि अब हालात कैसे हैं, टीचर को पता हो कि मौसम कैसा है, इस मौसम के लिहाज से मैंने बच्चे को क्या कहना है, और टीचर को यह पता हो कि जो इस वक्त सिखाने के जो मामलात हैं उसमें मैंने क्या क्या किरदार को, किस किस किरदार को पेश करना है। मैं एक हवाला पढ़ूंगा बाइबल मुकद्दस में से, बहुत सारे हवाले हैं, लेकिन कोशिश मैंने ये की कि अब सादा लफ्जों में इन बातों को, ये वो बातें हैं मैं ये समझता हूँ कि जिसकी हमें जरूरत है, क्योंकि हम क्या है? टीचर है। हम क्या है? पक्की बात है, उनको आवाज ही नहीं कटने दे, थोड़ा सा बोलो, हम क्या है? टीचर। हाँ, इस तरह पता लगा मैं टीचर हूँ, उनको मुकर्रर की गाता हूँ नहीं है, क्या नहीं वैसे मुकर जाना थोड़ी देर बाद वैसे टीचर नहीं है, बट टीचर है। अगर हमें ये सलाहियत नहीं, हमने ये इन चीजों को रद्द किया हुआ है या कभी इस पे गौर नहीं की, बताने का मकसद ये कि हम करें, क्या करें? कितनी किताबें आज तक मुकम्मल तौर पे पढ़ी? कोई किताब, एक किताब, कोई भी मजहबी किताब, मसीह किताब जो होती, कितनी पढ़ी? एक संडे स्कूल के लिए बुक है मेरी बाइबल, मेरी बाइबल कभी पढ़ी? पूरी पढ़ी? हाफ पढ़ी, पूरी किसने पढ़ी? हम है क्या? टीचर। हम क्या? टीचर। आपने दिल जाता, मैं टीचर हूँ, कुछ ही सारी कहना मैं कभी किताब पढ़ी? हम क्या कर, फिर मैं टीचर हूँ ना, तो फिर आपने कभी कोई किताब पढ़ी? कितने लोग हैं जिन्होंने यूहन्ना की इंजील मुकम्मल पढ़ी? 1 2 3 4, देखो मैं क्या मैं पूछ रहा नहीं, 4 5,
ٹھیک، کتنے گیت جو آتے ہیں جو گیت ہیں کتنے یاد ہیں؟ ویسے ہی بڑا پڑے جی میں چھوٹی سی بات آپ سے کہوں گا، پھر میں چلو پہلے حوالہ پڑھتے ہیں۔ نہمیہ 8ویں نام کیا ہے خدا کے کلام میں سے ہم دیکھیں، اور انہوں نے اس کتاب یعنی خدا کی شریعت میں سے صاف آواز سے پڑھایا، پھر اس کے معنی بتائے اور ان کی عبارت سمجھا دی۔ اور نہمیہ نے جو حکم تھا، حاکم تھا، اور عزرا کاہن اور فقیہ نے اور ان لاویوں نے جو لوگوں کو سکھا رہے تھے، سب لوگوں سے کہا آج کا دن خداوند تمہارے خدا کے لیے مقدس ہے، نہ غم کرو نہ رو، کیونکہ سب لوگ شریعت کی باتیں سن کر رونے لگے۔ ہمارے جو سیکھنے کی بات ہے وہ یہ ہے، اور انہوں نے اس کتاب یعنی خدا کی شریعت کو کیا کیا؟ صاف آواز سے پڑھا۔ سب سے پہلے کیا کیا؟ سب سے پہلے سنڈے اسکول ٹیچر بیٹھے ہم ساتھ، صاف آواز سے بائبل مقدس کو کیا کیا؟ اس نے پڑھا۔ کس آواز سے؟ صاف آواز کا مقصد یہ ہے کہ آواز تو میری بھی صاف ہے۔ صاف آواز سے مراد یہ ہے کہ جو کسی کی بات سمجھ میں آ جائے، جو کیا ہو، کسی بات کسی کی سمجھ میں آ جائے۔ اور لکھا کہ پھر اس کے معنی بتائے۔ پھر کیا کیا؟ پھر کیا کیا؟ جو کچھ پڑھا گیا اس کے بارے میں بتایا کہ اس میں اس کا یہ مقصد ہے، اس لفظ کا یہ معنی ہے، اس کا یہ معنی ہے، یہ اس طریقے سے ہے۔ اس طریقے سے کیا ہوگا؟ بچے سمجھتے ہیں بھائی، سمجھے تو وہ لکھا ہے نا، آپ وہ رونے لگے۔ پھر وہ کیا ہوا؟ وہ اس بات کو سمجھے، پھر کیا کیا؟ اس کے معنی بتایا، اور لکھا کہ اور ان کی عبارت سمجھا دی۔ پھر کیا کیا؟ اس کو بتانے کے بعد کیا کیا؟ ٹیچر کا جو کام ہے، میں اس کے تعلق سے بات کر رہا ہوں، یہ ٹیچر کا کام ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ ٹیچر کا کام ہے کہ ٹیچر صاف بات سے بائبل مقدس کو پڑھے اور اس کے معنی بتائے۔ رٹا نہیں مارنا، کیا نہیں کرنا، کیونکہ آپ کا علم جو آپ دیتے ہیں اگر اس میں تربیت نہیں تو اس بچے کے لیے یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ اگر اس علم میں تربیت نہیں، جو آپ علم بچوں کو دے رہے ہیں، وہ بچے علم تو حاصل کر رہے ہیں، لیکن اگر اس میں تربیت نہیں تو خالی علم بڑا بچہ بس ختم۔ میری بات سمجھ میں آ رہی؟ سمجھ رہے میری بات؟ نہیں تو پھر تھوڑا اور طریقہ استعمال کرتے ہیں۔